दौलत नहीं होगी, आप दुनिया के हुक्मरान रहेंगे, आपके पास ताकत होगी, आपके पास हुक्मरानी होगी, आप इंसानों को दर्द देने वाले होंगे, आप इज्जतदार रहेंगे, एक शर्त के साथ, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम ईमानदार हो जाओ, मशरूत है ये, ईमानदार बन जाओ, मालिक फरमाता है ये सारा कुछ तुम्हारा है। लेकिन अगर हम कलमा पढ़ेंगे तौहीद का, हम नमाज पढ़ेंगे, अल्लाह से हम वादे करते हैं कि या अल्लाह हम तुझसे मदद मांगेंगे, तेरी बंदगी करेंगे, और बाहर जाकर हम गैरों को पुकारे, गैरों के नारे लगाए, जिस तरह आज जगह जगह कोई या पीर बाबा मदद करता है, अकीदा होता है कि वहां से पीर बाबा खोल लेता है, या बालाकोट पहुंच जाता है, या वो मदद वहां से आ जाता है, या कलंदर आ जाता है, और अजीम रब नजदीक है, उसको पुकारने के लिए तैयार नहीं। अजीम रब नजदीक है, उनके लिए बगैर वास्ते वसीले हम नारे लगाते हैं, और अल्लाह नजदीक है, कहते हैं जी हमारा वास्ता है, वसीला है। इतने नजदीक रब के लिए वास्ता क्यों बनाते हो? वो तो सुनने वाला है, वो तो करीब है तुम्हारे। तो आज ये हम में ये नादानी और ये जहालत आई है, जिसकी वजह से हमारा रब नाराज है। नाराज होने की वजह से अल्लाह के मुख्तलिफ किस्म के आदाब हैं। एक आदाब ये है कि वो जालिमों को मुसल्लत कर देता है, जैसे मुनाफिक लोगों पर, जिस तरह आज हमारा असर है। कहीं पर कलमा पढ़ने वाले वो कुवत में नहीं है, ताकतवर नहीं है, हर जगह इनको मार पड़ती है। ये कुरान की तिलावत करते हैं लेकिन मानते नहीं है। इनका कानून कुरान के खिलाफ, इनके तौर तरीके कुरान के खिलाफ, इनके अकायद आप देखें वो यहूदियों वाले। नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसे लोगों पर लानत भेजी थी जो अंबिया के कब्रों के सामने सिजदे करते हैं। वो इससे पहले यहूद नसारा ये करते थे, आज हमारे यहाँ ये हो रहा है। अपने तरफ से मजार बनाते हैं, उसके बाद सिजदे होते हैं। अल्लाह से इतना नहीं डरते जितना मुर्दे से डरते हैं। मस्जिद के करीब से गुजरते हैं, परवाह नहीं करते कि जाकर अल्लाह के सामने सिजदा करें। लेकिन मजार देखते हैं, अब देख के गाड़ियों वाले पेट बंद कर देते हैं, सर पर टोपी रख देते हैं। अगर कोई बेपर्दा औरत है, खातून है, वो सर पर दुपट्टा रख लेती है, बाबा आ गया, मजार आ गया। देखिए मजार से सब डरते हैं, लेकिन अल्लाह से कोई नहीं डरता, अल्लाह से कोई नहीं डरता। देखो भाइयों, कितना साफ इस बंदे का अकीदा था, और सजदे के मामले में भी कितना कंसेप्ट क्लियर था कि यहूद व नसारा की तरह इन्होंने अपने मज़ारों और कब्रों के ऊपर सजदे करने शुरू कर दिए हैं। ये अल्लाह को सजदा नहीं करते हैं, ये मज़ारों को और अपने औलिया अल्लाह को, सालिहीन को सजदे करते हैं। देखिए कितना साफ अकीदा था इस बंदे का, लेकिन मोहम्मद हनीफ ने इसका अकीदा बर्बाद कर दिया। बीच में बस एक सजदा ले आया। देखिए यहाँ तो वो प्रॉब्लम है ना, वो एक शिरक भी करोगे ना, एक भी पुकार लगाओगे अल्लाह के अलावा किसी और की, तो पूरी जिंदगी की कारगुजारी के ऊपर पानी फिर जाएगा। एक चावल का कोना अगर 11वीं दोगे या किसी और की नजर न्याज करोगे, पानी का एक घूंट क्या, एक कतरे का 1000 करोड़ हिस्सा करोगे, और वो अगर सबील लगा दो कि ये कतरा जो है, ये सुई के नाके के ऊपर जितना पानी है ये है सबील है, इतना शरबत तुम हुसैन रजी अल्लाह तआला के नाम का, हसन रजी अल्लाह तआला के नाम का बांट दो, तो आपकी ज़िंदगी के सारे हज, उम्रे, तहज्जुद गुज़ारियाँ, जहाद और सब कुछ बर्बाद कर दिया जाएगा। ये ईमान का मामला है, अकीदे का मसला है। कल भी ये बात सामने आई थी कि उस बुढ़िया की तरह ना हो जाना जिसने बड़ी मेहनत से सूत काटा और उसके बाद अपने हाथों से बर्बाद कर दिया। तो ये कुछ हुआ इन लोगों के साथ, कितनी मेहनतें की, कितनी तकरीरें की, कितने दर्स दिए, लेकिन बस आखिर में आके बस वो एक हुआ था जी, कहते एक सजदा हुआ था। इन्होंने अपनी किताब के अंदर एक शेर लिखा, उस शेर का मानी मफहूम ये है, कहते हैं कि इबलीस को सजदा करने का हुक्म न माना तो काफिर, और इब्ने आदम को सजदा न करने का हुक्म, सजदा करेगा तो काफिर, इब्ने आदम। तो बताएं, याकूब अलैहिस्सलाम क्या इब्ने आदम नहीं थे? यूसुफ अलैहिस्सलाम क्या इब्ने आदम नहीं थे? तो इनके ऊपर क्यों इल्ज़ाम लगाते हो? तो बिल्कुल डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह का वो फतवा इन सब के ऊपर चिपक गया कि जिसका ईमान ख़राब होता है, अकीदे के अंदर ख़राबी होती है, वो इस तरह तफसीर करता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को सजदा हुआ, बस एक सजदा हुआ। असल में इबलीस का यहाँ ही काम चल जाता है कि बस एक ही मान लो, एक भी नहीं मानते हो, ज़रा सा कुछ तो मान लो। बिल्कुल यही मुतालबा था मुशरिकीन मक्का का, और हर दौर के मुशरिकीन का दाई से यही मुतालबा रहता था कि बस इतनी बात तो मान लो, मामूली सी बात मान लो। और अल्लाह की तरफ से हुक्म यह होता था कि अगर बाल बराबर भी इनकी बात मानी सिर्फ इस वजह से, इनको खुश करने के लिए, तो
پھر اس کے بعد کیا ہوگا، نبی علیہ السلام کو کہا گیا کہ پھر تمہیں دنیا میں بھی دوہرا عذاب دیا جائے گا اور آخرت میں بھی دوہرا عذاب دیا جائے گا اس مطالبے کو اگر پورا کیا۔ اور کہیں کہا کہ اگر ہمارا رسول تمہیں خوش کرنے کے لیے تمہاری وجہ سے یا کسی اور وجہ سے معمولی سی بات ہمارے اوپر لگا دیتا، ہماری طرف منسوخ کر دیتا، ہم اس کا دایاں ہاتھ پکڑتے اور اس کی رگے جان کاٹ دیتے، گردن کاٹ دیتے۔ اگر تمہاری وجہ سے تمہیں خوش کرنے کے لیے معمولی سی تبدیلی لاتا، ہماری طرف کوئی بات منسوخ کرتا، تو اندازہ لے کتنا بڑا جرم ہے، اور کتنا بڑا جرم اس محمد حنیف نے کیا اللہ کی طرف، کتنا بڑا جھوٹ بولا اس نے کہ اللہ کا حکم ہے یہ سجدہ تعظیمی اور اللہ کی مشیت ہے اور اللہ اس سے راضی ہو گیا۔ کتنے بڑے بڑے جھوٹ اس نے اور کتنے بڑے بڑے بہتان اس نے اللہ کی طرف منسوب کیے ہیں، اور اس کے اندھے مقلدین جانوروں کی طرح اس کے پیچھے بھاگے جا رہے ہیں۔ بہرحال اپنی اپنی قسمت اور اپنی اپنی سمجھ کی بات ہے بھائی، ان قریب ان سب کو معلوم ہو جائے گا یہ فیصلہ جب اللہ کے دربار میں جائے گا نا، یہ کیس بہت بڑا بنے گا۔ کیس یہ ہوگا، ایک طرف ہم لوگ کھڑے ہوں گے، ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ ان کے ساتھی ایک طرف کھڑے ہوں گے، اور دوسری طرف یہ سارے سجدہ تعظیمی والے، اس میں ابن کثیر بھی ہوگا، ابن جو کیا نام ہے، جس نے یہ تفسیریں کی ہیں، چاہے ڈاکٹر اسرار ہو، مودودی ہو، محمد حنیف ہو، مناور سلطان ہو، رفت نواب ہو، قاری خلیل الرحمان ہو، اور یہ سارے اس طرف کھڑے ہوں گے سجدہ تعظیمی والے۔ اس وقت جھگڑا ہوگا کہ فیصلہ اب کیا آنے والا ہے۔ تو جس نبی کے اوپر بھی الزام لگایا انہوں نے، ان انبیاء کو بھی حاضر کیا جائے گا۔ آپ بتائیے جی، عیسیٰ علیہ السلام کو لایا جائے گا کہ یہ مجرم آ گئے، یہ تو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ہمیں بتا گئے تھے کہ میں اللہ کا بیٹا ہوں، بتائیے ذرا آپ نے کہا تھا، تیری ماں نے کہا تھا؟ اسی طریقے سے ہر نبی سے پوچھا جائے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جائے گا، اچھا آپ نے کہا تھا یہ سب کچھ کرو، میں اللہ کی ذات کا ٹکڑا ہوں، پکارو یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگاؤ، یہ آپ تعلیم دے کے گئے تھے؟ اسی طرح یعقوب علیہ السلام سے اور یوسف علیہ السلام سے بھی پوچھا جائے گا، ہاں بھائی کس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تھا، شکر گزاری کس کی کرنی چاہیے تھی، اور سارے احسانات کس نے کیے تھے؟ اتنے احسانات اللہ گننے کے بعد کہے گا، پھر اس کے بعد انہوں نے ایک دوسرے کو سجدہ کیا، تو چیخ پڑیں گے ایک قسم کے، یعنی بالکل گھبرا جائیں گے انبیاء بھی، جس طرح وہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال آتی ہے۔ اس وقت فیصلہ جو ہوگا مشرکوں کے خلاف ہوگا، اور اس وقت یہ مارے جائیں گے، اس وقت لعنتیں ان کے اوپر پڑیں گی، تمام انبیاء ان کے اوپر لعنت بھیجیں گے، مشرکوں کے اوپر تمام فرشتے ان کے اوپر لعنت بھیجیں گے، اللہ کی لعنت پڑے گی ان کے اوپر، اور پھر آپس میں ایک دوسرے کے گرد ایک دوسرے پر الزام لگانا اور ایک دوسرے پر لعنت تان کرنا ہی شروع کر دیں گے۔ یہ پیچھے چلنے والے اور آگے چلنے والے، ان کا ایک بہت بڑا مضمون ہے قرآن کے اندر۔ مقتدی اپنے یہ اماموں کو اور مریدین اپنے پیروں کے گلے گریبان پکڑنے کی کوشش کریں گے، ووٹر اپنے سیاسی لیڈروں کی، جوان اپنے آفیسرز کی اور جرنیلوں کی، اور اس طریقے سے ایک بہت بڑا لعن طعن کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، لیکن واپسی نہیں ہے، معافی نہیں ہے۔ یاد رکھنا آج موقع ہے، اللہ کے بندوں جو زندہ ہیں ان کے لیے تلافی کا موقع ہے، اور جو مر گئے ہیں ان کے لیے کوئی تلافی کا موقع نہیں، جب تک اللہ کے دربار کے اندر یہ فیصلہ نہیں جاتا ہے۔